अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. Today we will discuss the concept of perception and individual decision making. ये decision making थोड़ा सा white color में है, तो आपको आपकी स्क्रीन पे perception individual है, लेकिन साथ में decision making भी है. यानी कि कैसे एक individual, एक इंसान, एक human being individually what he or she perceives and how he or she uh, take a decision or make a decision. So in today's lecture, we will discuss these concepts. Okay, learning objectives of this chapter is that we will define perception and factors, attribute theory and determinants of attribution, and all about perception and individual decision makings. Okay, what is perception? Perception is basically a process by which individuals organize and interpret their sensory impressions in order to give meaning to their environment. People's behavior is based on their perception of what reality is and not on reality itself. And the world, as it is perceived, is the world that is behaviorally important. देखें जी, परसेप्शन एक प्रोसेस है. सबसे पहले ये इंपॉर्टेंट है कि इट इज अ प्रोसेस. कोई एब्रप्ट किस्म की फिनोमेना नहीं है, बल्कि रादर इट इज अ कंप्लीट प्रोसेस. और उसमें क्या होता है, इंडिविजुअल्स जो हैं वो अपने सेंसेस, यानी कि 5 सेंसेस जो हैं, सेंस ऑफ टेस्ट, सेंस ऑफ स्मेल, सेंस ऑफ टच और सेंस ऑफ साइट, इन सब को ऑर्गेनाइज करता है एंड बी बेस्ड ऑन दीज सेंसरी इम्प्रेशंस वो क्या करते हैं, वो उन्हीं इंफॉर्मेशन को इंटरप्रेट करके जो एनवायरनमेंट से उनको मिलते हैं और फिर एक मीनिंग उनको देते हैं. दिस इज ऑल अबाउट परसेप्शन. जब हम किसी के बारे में कहते हैं कि वो एक अच्छा बंदा है, या वो एक अच्छी लड़की है, या वो एक अच्छा इंसान है, या शी इज अ गुड मैनेजर, या ही इज अ गुड मैनेजर, तो व्हाई वी से दिस, ये अच्छा ये बुरा हम क्यों कहते हैं? बिकॉज वी बेस्ड ऑन आवर sensory impressions and all informations we gather from the environment, um, then we develop a picture, an impression we can say, and we call it as a perception. Okay, people behavior is based on their perception of what reality is, not on reality itself. देखिए जी, आप जो परसीव करते हो तो वही हकीकत आपके नज़र में होती है, और तब उसी हकीकत के बेस पे, उसी परसेप्शन के बेस पे यू मेक योर बिहेवियर. फॉर एग्जांपल, आप कहते हैं कि कुर्तबा यूनिवर्सिटी में एक बड़ा एक रिलीजियस कल्चर है, एक बड़ा मतलब ये है कि अच्छा एनवायरनमेंट है, तो ये सब चीज़ें आपने देखी परसीव की हैं, उसकी बेस पे ही आप ये बात करते हो. सेम इज द केस अगर हम कहते हैं कि जी अमेरिका एक डेवलप मुल्क है. अब देखिए, अमेरिका में जितने भी क्राइम्स होंगे, एक एस्टिमेट्स के मुताबिक, फैक्ट्स के मुताबिक न्यूयॉर्क में ज़्यादा क्राइम्स हैं कराची के निस्बत, लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि अमेरिका एक डेवलप्ड मुल्क है. अब ये क्या है? ये हमारी परसेप्शन है, और उसी परसेप्शन की बेस पे हम कहते हैं कि ये हकीकत है कि अमेरिका एक डेवलप्ड है, हालांकि जो रियलिटी है वो नहीं है, बल्कि वट एवर वी परसीव इट इज important. Okay, the world as it is perceived is the world that is behaviorally important. ये भी बड़ा अहम बात है कि जी जो जिस तरीके से हम परसीव करते हैं, तो बिहेवियरली भी ये उसी तरह इक्वली इम्पोर्टेंट हमें दिखता है, या नजर आना चाहिए, या नजर आता है. तो परसेप्शन इज बेसिकली बेस्ड ऑन आवर सेंसरी इंप्रेशंस, वट एवर वी ऑर्गेनाइज एंड इंटरप्रेट. तो उसके बाद क्या होता है, एंड वी गिव सम मीनिंग्स. तो दिस इज कॉल्ड परसेप्शन. ओके, आगे बढ़ते हैं. Factors that influence perception. Now, this is important. How we perceive and what are the factors which affects our perception and we develop a perception. Now, this is important. देखिए, इस process में देखिए, you see, there are 3 factors. Number 1, factors in the situation, time, work setting, social setting. Time क्या है? किस टाइम पे कौन सा ड्यूरेशन है, और दूसरी बात ये कि वर्क सेटिंग, आपका एनवायरमेंटल सेटिंग कैसी है जहाँ पे काम कर रहे हो,
کیونکہ ہم آرگنائزیشن کے پرسپیکٹو سے بات کرتے ہیں ہم تو ڈیفینیٹلی وی ول ڈسکس ورک سیٹنگ. واٹ از آور ورک سیٹنگ؟ ویئر وی سیٹ, ویئر وی ورک, دا پلیس, آور ورک پلیس, ہاؤ اٹ از سیٹ. مطلب یہ ہے کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا انوائرمنٹ, یہ سب چیزیں اسپیسیفکلی ورک کے حوالے سے. اور دوسرا سوشل سیٹنگ, ہمارے دوست احباب, ہمارے پیئر کولیگز اینڈ آرگنائزیشنل کلچر, یہ تمام چیزیں, اور آرگنائزیشنل کی سیٹنگ, یہ تمام چیزیں, دیز آر دا فیکٹرز ان دا سچویشن. جو ہم کہتے ہیں نا کہ ایک خاص سچویشن ایسی تھی تو اس میں آپ کا بیٹھنا, اس میں آپ کا انوائرمنٹ, کیونکہ آئسولیشن میں تو آپ کوئی پرسیو نہیں کرو گے نا, ڈیفینیٹلی یہ سب چیزیں ایک کلیکٹیولی ایک سچویشن ڈیولپ کرتی ہیں اور پھر وہی فیکٹرز ہوتے ہیں. اوکے, فیکٹرز in the perceiver, like you are a perceiver, so what are the factors that will affect on you? تو وہ کون کون سے ہیں؟ وہ ہیں آپ کا ایٹیچیوڈ, آپ کا موٹیوز, انٹرسٹس, ایکسپیرینس اینڈ ایکسپیکٹیشنز. آپ جو ایٹیچیوڈ آپ ڈیولپ کرتے ہو, آپ کے جو موٹیوز ہیں, آپ کے محرکات, that drives you to do something, your intentions, انٹرسٹس, آپ کی دلچسپی کس چیز میں ہے, مطلب کس اینگل سے آپ دیکھتے ہو, کس نظر سے آپ دیکھتے ہو. ایکسپیرینس بھی بڑا اہم ہے, ایک بچے کی پرسیپشن اور ایک میچور انسان کی پرسیپشن, دنیا سیٹنگ اس کے حوالے سے بالکل چینج ہوگی. ایکسپیکٹیشنس, اور ڈیفینیٹلی what you expect from something, from a situation or whatever, تو یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. Now factors in the target. اب ٹارگیٹ جس کے بارے میں آپ پرسیو کرتے ہو وہ کوئی بھی, کوئی انسان, کوئی چیز, کوئی گاڑی, کوئی فائل, کوئی موبائل فون, کوئی بھی چیز, کوئی کیس, کوئی ایشو, کوئی انسیڈنٹ, آپ اس کو یو کین جرنلائز اٹ, اور آپ اس کو فکس کر سکتے ہو کسی چیز پہ بھی. اوکے, وہ آپ کا ہوا ٹارگیٹ. اب اس میں کیا کیا ہے؟ نوولٹی, کتنا یہ چینج ہے, موشن, اس کی موومنٹ, یا مطلب یہ ہے کہ کس اینگل سے یہ پوری سچویشن چلی. ساؤنڈز, سائز, بیک گراؤنڈ, پروکسیمیٹی, سملیرٹی. اس میں ضروری نہیں ہے کہ فار ایگزامپل کوئی چیز پڑی ہے بے جان ہے تو ہم اس میں بھی اس موشن کا ذکر کریں, لیکن یہ وہ فیکٹرز ہیں جو کہ سائیکالوجسٹ نے ایک ہیومن بینگ کے تھاؤزنڈز آف سیمپلز لے کر, اور مطلب ایک امپیریکل اسٹڈیز کے بعد انہوں نے یہ ایک ڈیولپ کیا ہے, ایک فیکٹرز کا ایک ماڈل. تو اس میں تمام چیزیں آتی ہیں کہ جی جب میں کسی چیز کو دیکھتا ہوں تو اس کی چینجنس, اس کا آواز, اس کی شکل, اس کا چمک دمک, اس کا بیک گراؤنڈ, اس کی پروکسیمیٹی, سملیرٹی, نوولٹی, یہ تمام چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں فار اے فیکٹر, فار اے ٹارگیٹس. تو ان تمام چیزوں کو بیس کر کے میں کیا کرتا ہوں, آئی ڈیولپ اے پرسیپشن. اور اگر کوئی ان چیزوں کو دیکھ کر نہ ڈیولپ کرے پرسیپشن, تو وہ پرسیپشن ہی نہیں ہے, وہ اس کا اپنا. تو پرسیپشن کیا ہونی چاہیے؟ اٹ از اے کمپلیٹ پروسیس, اور یہ ڈیولپ بھی ہم ویسے نہیں کرتے. ہم جب کسی چیز کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ جی بڑا مجھے, اور یہ ماڈل یا یہ سچویشن ہم کیوں اپلائی کرتے ہیں, یہ اس لیے کہ یہ آپ کے آرگنائزیشنل بیہیویئر یا کنزیومر بیہیویئر یا پرچیزنگ پیٹرن یا مارکیٹنگز میں یا تمام چیزوں میں آج کل یہی چیزیں استعمال ہوتی ہیں, اور اسی کے بیس پہ ہی ریسرچرز اور مارکیٹیئرز اور آرگنائزیشنز میں کام ہوتا ہے. اوکے, ایٹریبیوشن تھیوری, ججنگ ادرس. سر جی جی سر میرا ایک کوشچن ہے, آپ نے کہا کہ جو یہ پرسپشن جو ہم کریٹ کرتے ہیں نا, تو یہ سینسر امپریشن کی بیس پر ہم کرتے ہیں نا, ٹھیک ہے سر. پھر آپ نے کہا کہ سر جو فیکٹرز جو ہوتے ہیں جو پرسپشن کو افیکٹ کرتی ہے نا, اس میں سر اگر میرے سارے فیکٹرز پازیٹیو ہو نا, فرض کریں, اور ایک چیز میں نے دیکھی نہیں سر, میں نے صرف سنی ہے کسی اور سے, تو سر اس کے بیس پر جو میں پرسپشن کروں گا تو سر وہ کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, وہ پرسپشن ہوگی لیکن انکمپلیٹ ہوگی. نمبر ون, جی وہ سر. آپ کی پرسپشن تو ہوگی لیکن آپ کا انٹرسٹ بھی پھر ہوگا دیکھنے میں, ٹھیک ہے نا. آپ ایک چیز کے بارے میں آپ کے سینسر, اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی اس سچویشن پہ. دیکھیں ایک آئسولیشن میں پرسپشن نہیں کہوں گا کہ آپ نے آئسولیشن میں پرسپشن کیا چیز ہے. نمبر ون, کیا ٹارگیٹ ہے, ٹارگیٹ کیا ہے, فیکٹرز کون سے ہیں, آپ کس اینگل سے اس میں پرسپشن ڈیولپ کر رہے ہو. یو سی ماؤس نظر آ رہا ہے آپ کو نا, ایٹیچیوڈز ہیں, موٹیوز ہیں, انٹرسٹس ہیں, آپ کی ایج کیا ہے,
آپ کی مینٹیلٹی کیا ہے, نہ کہ اپروچ کیا, ایکسپیکٹیشنس کیا ہیں آپ کی. اور دوسرا, کس سچویشن میں, کس جگہ پہ, کس کلچر میں, کس ورک انوائرمنٹ میں یا کہاں پہ آپ نے کس چیز کے بارے میں کیا پوچھا. تو یہ بھی ایک ریلیٹیو وہ ہے. سینسری امپریشنز کا مطلب یہ ہے کہ آپ کیوں کسی چیز کے بارے میں ایک پرسیپشن کیسے ڈیولپ کرتے ہو. ڈیفینیٹلی سنتے ہو, دیکھتے ہو, اسمیل کرتے ہو, ٹچ کرتے ہو, ایسا ہی ہے نا. تو تبھی جا کے آپ کسی چیز کے بارے میں ایک امپریشن بناتے ہو. تو آپ اگر پرسیپشن بناؤ گے بھی تو اس میں یہی ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے ایک پرسیپشن ڈیولپ کر دیا ہے. لیٹ سپوز اگر آپ کہتے ہیں میں نے دیکھ کے ہی پرسیپشن کر دیا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے, ایکسیپٹیبل ہے. آر یو گیٹنگ می؟ لیکن اس میں پھر اگین وہی بات ہے کہ یہ آپ کے حوالے سے ہے. آپ نے کس طریقے سے آدھی معلومات سے ایک امپریشن, ایک پرسیپشن ڈیولپ کی ہے, یا آپ نے کھوج لگائی ہے, آپ میں چیور ہو, آگے بڑھنے چاہتے ہو, آپ ریالٹی کی طرف جانا. تو یہ پھر اس میں پھر کس میں ہے. آر یو گیٹنگ می؟ لیکن یہ میں جو بتا رہا ہوں یہ کمپلیٹ ایک چیز کے بارے میں صحیح طریقے سے پرسیپشن جو سائنسٹیفکلی پروو ہے وہ یہی ہے کہ آپ اپنے بیسڈ آن یور سینسز keeping the factors of a perceivers in your mind and keeping the factors of the target and factors in the situation, you develop a perception. Clear? مطلب یہ ایک ریلیٹیولی وہ ہے اور یہ ڈیپینڈ کرتے ہیں سچویشن پہ. ٹھیک ہے, اچھا جی. ایٹریبیوشن تھیوری, ایٹریبیوشن تھیوری اس کا دیکھیں, اس کا آسان 2 words میں مفہوم بھی بتا دیا ہے. ٹو جج ادرس, this is the concept of it. اب یہ کیسے, how, no, so we will discuss it. Our perception and judgment of others is significantly influenced by our assumptions of other person's internal state. ہم جب کسی چیز, کسی انسان کے بارے میں پرسیپشن ڈیولپ کرتے ہیں یا جج کرتے ہیں تو وہ ہمارے کچھ ایزمپشنز ہوتے ہیں جب ہم اس شخص کے بارے میں ڈیولپ کرتے ہیں اس کے انٹرنل سٹیٹس کے حوالے سے. کیسے؟ when individuals observe behavior they attempt to determine whether it is internally or externally caused. Internal causes are under the person's control, external causes are not under the person's control. ایک جج جب ڈیسیجن لیتا ہے وہ ان تمام چیزوں کو دیکھتا ہے. ایک کورٹ کا جج اگر وہ اس میں یہ اہلیت نہیں ہے, ہاؤ ہی جج ادرس, ہاؤ ہی جج دا کیس, ہاؤ وی اینالائز دا سچویشنز, ہاؤ وی ان ڈیپتھ کیا کہتے ہیں اینالائز دا کازز, کہ تو اس کے پھر وہ وی کی ناٹ سے دیٹ ہی از اے ساؤنڈ جج. دیکھیں یہ دیکھیں نا, کہہ رہا ہے کہ جی آپ کسی چیز انسان کو آبزرو کرتے ہو کہ اس نے کوئی ایکشن یا کوئی کام کیسے کیا ہے یا کیوں کیا ہو, تو اس میں آپ انٹرنل کاز دیکھتے ہو کہ کیا اس نے کیوں ایسا کام کیا جو اس کے کنٹرول میں تھے, اور ایکسٹرنل کازز جو اس کے انڈر کنٹرول. لیکن کوئی کسی کو گولی مار دیتا ہے تو ہم یہی کہیں گے نا فرسٹ گلانس میں کہ یار جی یہ ظالم بندہ ہے, اس نے دوسرے بندے کو گولی مار دی. لیکن پھر ہم جب دیکھیں گے کہ محرکات کیا تھے, what were the motives, what were the causes, internal cause کیا تھا, ایکسٹرنل کاز کیا تھا. تو یہ انویسٹیگیشنز میں یہ کنسپٹ, انویسٹیگیشن میں, فورینزکس میں, جج اس میں ڈیسیجن میکنگ میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا. تو اس لیے یہ ہم آگے چل کے میں آپ کو اس طرف لے جاؤں گا کہ ڈیسیجن میکنگ اینڈ پرسپشن از ناٹ an easy way, an easy task. It requires a lot of deliberations. اگر آپ مائنڈ کو استعمال کر کے ساؤنڈ دیکھیں, کیوں یہ حدیث مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جی غصہ عقل کو کھا جاتا ہے, اور یہ تمام چیزیں تو آپ کی کوگنیٹو ایبلٹیز ہیں. آپ جب کسی چیز کو یہ کوگنیٹو ایبلٹیز اور یہ اپنے اس کو آپ غصہ ہو جاتے ہو, تو ہم نے کل کے لیکچر میں, پریویس لیکچر میں یہ ڈسکشن کیا کہ اینگر اور ایموشنز اور موڈز یہ جتنے پازیٹیو ہوں گے تو آپ کا ایموشنز یا موڈز جتنے پازیٹیو ہوں گے تو وہ اتنا ہیلدی اور آپ اچھی پرفارمنس دو گے, کریٹیو. لیکن اگر آپ اینگر اور اس میں جاؤ گے تو یو ول ڈو نتھنگ. آر یو گیٹنگ می؟ اینی وے, کازیشن جج تھرو کیا ہوتا ہے, ہم جب یہ کاز جب ہم اس کو جج کرتے ہیں تو یہ کیا چیزیں ہیں, ڈسٹنکٹیونیس shows different behaviors in different situations, different سوری behavior. سر, جی جی
سر اگر انٹرنل اور ایکسٹرنل کو تھوڑا سا آپ ایکسپلین کر لیں کہ انٹرنل کازز ہمارے کیا ہوں گے اور ایکسٹرنل کاز ہمارے کیا ہوں گے سر. دیکھیے جی ایگزامپل اگر دیں. یہ کہتا ہے پہلے تو یہ ہے کہ اب اس کے اوپر ہم آگے ڈسکشن کریں گے بھی. انٹرنل کازز ڈیفینیٹلی جو آپ کے انڈر کنٹرول ہیں, غصہ, خفگان, پریشر, اسٹریس, ہاں, جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. آر یو گیٹنگ می؟ ایکسٹرنل کازز, اچھا جو چیزیں آپ کے سوری کنٹرول میں ہے یہ انٹرنل کازز ہیں وچ یو کین کنٹرول. آپ کا موڈ ہوا, آپ کے ایموشنز, آپ کی تھنکنگ, آپ کی سوچ, آپ کا موٹیو, آپ کا اسٹیمولس, آپ کا انٹرسٹ, یہ تمام آپ کے انٹرنل کازز ہیں. اور یہ ایٹ ٹائم, ضروری نہیں ہے کہ ہر ٹائم کنٹرول میں ہو. ایٹ ٹائم بیکاز دیز آر ڈیلز ود یو, سو دیٹس وائی دیز آر ان پرسنس کنٹرول. ہاؤ ایور ایکسٹرنل کازز وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ وہ ڈیفینیٹلی وہ سچویشن ہو سکتی ہے. وہ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آپ پہ حملہ کرے, لیٹ سپوز, یہ میں اس سچویشن میں کہہ رہا ہوں, آپ اپنے سیلف ڈیفense میں, ہاں, بیکاز یو انیبل ٹو, مطلب یہ کہ کنٹرول دا سچویشن, یا مطلب یہ کہ آپ کوئی بھی کام کرتے ہو, چاہے وہ اپنے آپ کو بارش سے بچاتے ہو آپ, یا کسی آپ کوئی, مطلب یہ ہے کہ اٹ ڈیپینڈس انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ. ہاں, جو سر بھی اگر ہم پریکٹیکل ایگزامپل لیں, فار اوکے ایگزامپل کوئی ایکسیڈنٹ ہے سر, تو ہوں انٹرنل کاز ہمارا سر اگر ہماری گاڑی کے اوپر کنٹرول ہے تو بریک اور یہ چیزیں آ جاتی ہے. اور ایکسٹرنل جو دوسرا بندہ ہے, انوائرمنٹ ہے, ٹائر سلپ ہو گیا, باہر سے کچھ آئے. دیکھیں جی ایکسٹرنل وہ تمام فیکٹرز ہوں گے. ناؤ یو آر ماشاء اللہ یو آل آر پی ایچ ڈی اسکالرز, یہ پھر آپ خود ہی اس کو جج کرو, اس کو اپنی عقل کی کسوٹی پہ پرکھو, اس کو آپ جرنلائز کر سکتے ہو کہ وہ تمام کازز جو کہ آپ کے کنٹرول سے نہ ہو, ایکسٹرنل انوائرمنٹ سے آپ کی طرف آئے, یو ہیو نو کنٹرول آن اٹ, ویدر دے آر اینی سارٹ آف سچویشن, اینی سارٹ آف کازز, وہ آپ کے ہوں گے ایکسٹرنل. لیکن انٹرنل کیا ہوں گے؟ ڈیفینیٹلی آپ کے اپنے انٹرنل کوگنیٹو جو وہ ہیں, آپ کی ایموشنز ہیں, موڈز ہیں, آپ کی مطلب یہ کہ آپ کی ایک پرسنالٹی ٹریٹس ہیں, یہ تمام چیزیں آپ کے انر سے ریلیٹڈ ہیں. ٹھیک ہے, آگے چلیں. یس سر, تھینک یو. اور یہ اچھی بات ہے, دا مور یو آسک کوسچنس دا مور اٹ ول بی, دا کانسیپٹ ول بی کلیئر. اور مجھے خوشی ہوتی ہے, لیکن ساتھ میں آپ کو یہ بھی ایڈوائز کروں گا, جو چیزیں ہم پڑھتے ہیں کوشش کریں اس کو اپنے پریکٹیکل لائف میں ذرا, اگر اپلائی نہیں کر سکتے کوئی بات نہیں, کم از کم اس کو آبزرو کرتے جائیں کہ واقعی کیسا ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ کیسا ہوتا ہے. تو یہ مطلب آپ اس کو ایک قسم کا انجوائے بھی کرو گے, دوسرا آپ مزید بہتر طریقے سے, امپروو طریقے سے آپ ڈیسیجنز اور آپ اپنے فیصلے اور یہ تمام چیزیں اچھی بہتر طریقے سے کر سکو گے. ٹھیک ہے, اوکے. کازیشن جج تھرو distinctiveness shows different behaviors in different situations. Consensus, distinctiveness جس نام سے ظاہر ہے, آپ ڈفرنٹ سچویشن میں ڈفرنٹ بیہیویئر کر لیتے ہو. اب دیکھیں, بعض ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے, آپ اس میں کس طریقے کا بیہیو کرتے ہو, غم کے موقع میں آپ ڈفرنٹ بیہیویئر کرتے ہو, ایز پر اوکیزن, ایز پر دا سچویشن یو بیہیو ڈفرنٹلی. تو یہ آپ کی ڈسٹنکٹیونیس ہے according to this theory. Consensus, response is the same as others to same situation. دیکھیے consensus کیا ہے, چاہے جس طریقے کا بھی سچویشن ہو, یا مطلب میں اس کو ایک دوسرے طریقے سے, سچویشن سیم ہو, رسپانس وہی ہو. فار ایگزامپل, جب بھی آپ کو کوئی اچھا کام کرتا ہے, آپ اسے کیا کرتے ہو, آپ اسے اپریشیٹ کرتے ہو. سیم سچویشن سیم رسپانس. جب بھی کوئی ایسا کام ہوتا ہے جو آپ کے پرنسپلز یا رولز یا کوئی اس سے اگینسٹ چل جاتا ہے, تو یہ اب سچویشن سیم ہو جاتی ہے اور رسپانس بھی آپ کا سیم ہوتا ہے. کنسسٹنسی, رسپانس ان دا سیم وے اوور ٹائم. دیکھیں جی کنسسٹنسی میں کیا ہوتا ہے, آپ کا رسپانس جو ہوتا ہے وہ چاہے جیسے بھی حالات ہوں, آپ کا رسپانس ایک ہی ہوگا. وہ کہتے ہیں نا کہ بڑا جی صبر والا بندہ ہے, جب بھی کوئی اسے غصہ کرتا ہے, باس جو ہے ہی از اے ویری ہمبل, یا امپلائی از ویری ہمبل, سبارڈینیٹ از ویری ہمبل. وہ چاہے نارمل سچویشن ہو یا چاہے ورک انڈر پریشر ہو, اس کا رسپانس تمام سچویشنز کو سیم ہے. یہ اس کی کنسسٹنسی. اچھا, اس ایٹریبیوشن تھیوری جس میں ہم پہلے ہی میں نے عرض کیا کہ اٹ از آل اباؤٹ ججنگ ادرس.
अब इसमें कुछ एरर्स एंड बायसेस भी हैं, उसको भी हम डिस्कस करते हैं. नंबर 1, फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर. ये क्या कहता है? द टेंडेंसी टू अंडर एस्टिमेट द इन्फ्लुएंस ऑफ एक्सटर्नल फैक्टर्स and overestimate the influence of internal factors when making judgments about behaviors of others. आप external factors को under estimate कर लेते हो जो कि uncontrollable हैं, और जो कि controllable हैं उसको आप over estimate कर लेते हो when you make the judgments about others. अब वो क्या है? We blame people first, not the situation. अब इसमें हमने people को blame किया कि they are responsible. मतलब हमने जो उसके इंटरनल काजेज हैं उसको हमने बिल्कुल फोकस किया कि जी इंटरनल काजेज, या मतलब ड्यू टू हिम या ड्यू टू समवन इंडिविजुअल ये काम हुआ है, नॉट द सिचुएशन. सिचुएशन जज यही होता है, एट्रीब्यूशन एरर नहीं करता ना जज. अच्छा जज वो ये देखता है कि जी इसने कत्ल किया सेल्फ डिफेंस में. अब इसको क्या पता कि ये बंदा कौन है? उस बंदे ने इसके ऊपर हमला किया, पिस्टल उठाई, तो ये क्या करता? हाँ, ये कत्ल इसने क्यों किया? आर यू गेटिंग मी? या मतलब ये कि मतलब ये अच्छा, ये किस लिए भी जरूरी है? एक मैनेजरियल पर्सपेक्टिव से बड़ा जरूरी है कि आप जब भी एक डिसीजन लो तो आप इंटरनल काजेस को, मतलब जरूरी नहीं है कि आप उसी को इग्नोर कर दो लेट्स सपोज, और एक्सटर्नल सिचुएशन जो है उस पे फोकस करो, इंटरनल काजेस को इग्नोर कर दो. एग्जैक्टली सर. फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर में सर ये हमारे साथ आ सकता है ना. फॉर एग्जांपल एक सेल मैनेजर है, उसका सेल सही नहीं हो रहा, हम कहते हैं कि ये लेजी बंदा है, ये Well वो done. है, बजाय इसके के जो प्रोडक्ट, जो बजाय ये कि मैं प्रोडक्ट है वो इनोवेटिव प्रोडक्ट है. टेक्नोलॉजिकल चेंज, ट्रेनिंग अहम है, जो ट्रेंड्स चल रहे हैं कि कितनी चीजें हैं. दीज आर द सिचुएशन, वी इग्नोर इट ऑल टुगेदर. बैंक्स में आप देखो, हर जगह पे एम्प्लॉयज की परफॉर्मेंस के हवाले से देखो, और ये आपने अच्छी एग्जांपल दी है. इसी तरह ही है कि आप जब सिचुएशन को इग्नोर कर देते हो ना और पीपल इंडिविजुअल्स पे, तो ये आपने डिसीजन मेकिंग की, परसेप्शन डेवलप किया, लेकिन जज किया लोगों को, लेकिन गलत. क्लियर? सेल्फ सर्विंग बायस, द टेंडेंसी फॉर इंडिविजुअल्स टू एट्रीब्यूट their own successes to internal factors while putting the blame for failures on external factors. The tendency for individuals to attribute their own successes to internal factors. जब एक इंडिविजुअल कहता है कि जी इंटरनल फैक्टर की वजह से मैंने कामयाबी हासिल की, while putting the blame for failures on external factors. लेकिन जो इंसान कहता है कि जी अच्छा उकल, ये अच्छा काम किसने किया? ये तो जी मैंने किया, well done. और जब भी कोई गलत काम हो जाता है, यार ये मैंने नहीं, मेरा कसूर इसमें नहीं है, इसमें कसूर है हालात का. अब ये चीजें जो है इसको क्या कहते हैं? ये सेल्फ सर्विंग बेस, लाइक इट इज आवर सक्सेस बट देयर फेल्योर. अकॉर्डिंग टू दिस एरर क्या कहते हैं आप? मीठा मीठा हिप हिप, कड़वा कड़वा तू तू. जब भी कोई अच्छा काम होता है, यू टेक द क्रेडिट दैट इट इज ड्यू टू मी. बैंक में परफॉर्मेंस बढ़ गई है, अकाउंट ज्यादा हो गया, तो मैनेजर सबसे पहले आ जाता है कि जी ये मेरा, this is due to me, due to my managerial skills, leadership qualities. लेकिन जब सिचुएशन खराब हो जाती है तो फिर हम कहते हैं जी ब्रांड इमेज बहुत खराब है और ये है और फल्ला है. सो और एक्सटर्नल सिचुएशन, मार्केट, रुपए की डिवैल्यू, तो ये तमाम चीजें जो है ये सेल्फ सर्विंग बायस. इसमें वो अगर हम ये कह सकते हैं कि इसमें सेल्फ सर्विंग बायस में हमारे पास सर एक नार्सिसिस्ट पर्सनैलिटीज जो है, जो अपने वो आ जाते हैं कि वो क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं, काम किसी और का हो लेकिन वो अपनी लेने की कोशिश करता है. दूसरा सर सेल्फ एफिकेसी भी आता है ना, कि द बिलीफ ऑन देयर ओन सेल्फ, ऑन देयर ओन सक्सेस, के जितने भी फैक्टर्स है उसकी वजह से ये सब. देखिए मैं ये नार्सिसिस्ट और सेल्फ एफिकेसी, ये इसको मैं मतलब मिक्स अप नहीं करूंगा, लेकिन देखिए आप इसको देखें ना, सेल्फ सर्विंग बायस, हाँ ये कह सकते हैं कि जी नार्सिसिज्म, अगर कोई नार्सिस्ट है, खुद पसंद, नार्सिस्ट क्या होता है? खुद पसंद होता है, और वो हर एक चीज को क्रेडिट अपना खुद ही लेता है. लेकिन सेल्फ सर्विंग बायस एक एरर है, नो डाउट. जरूर नहीं है कि ये बंदा ये नार्सिस्ट हो. आर यू गेटिंग मी? लेकिन हो भी सकता है अगर ये इसमें सेल्फ सर्विंग बायस है इस तरह. लेकिन कंप्लीट तो मैं इसको कंबाइन या इसको तमाम एक साथ नहीं कह सकूंगा,
لیکن یہ کہوں گا کہ یس سملر ٹو دیٹ. کیونکہ کیوں سملیرٹی آ گئی ہے؟ سملیرٹی اس لیے آ گئی ہے کہ جب آپ ہر چیز کا ایٹریبیوٹ اپنے آپ کو لے لیتے ہو تو پھر ڈیفینیٹلی اٹ مینس کہ سب چیزیں آپ کے گرد ہی گھومتی ہے. ٹھیک ہے سر. تو اس سچویشن میں پھر کیا کرنا چاہیے؟ مطلب اگر ایک بندہ اس طرح ہو کہ وہ جن میں پازیٹیو چیزیں ہوتی ہے وہ اپنی طرف وہ کر دے اور نیگیٹو دوسرے کی طرف. تو لیکن جی اس کا پرسنالٹی پرابلم ہے نا. اب یہ ڈیپینڈ کرتے کہ کون بندے، کس بندے کی آپ بات کر رہے ہو، باس ہے، امپلائیز ہے، کون ہے یہ؟ Are you getting me? سر اگر میں کہہ دوں مطلب باس ہے کہ اسی طرح کر رہا ہے نا، تو پھر اس سینس میں کیا کرنا چاہیے؟ اچھا دیکھیں یہ تو پھر ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں یور باس اف اس میں پھر اور باتیں آ جاتی ہیں. اس کا میں 2+2=4 حل تو ہے نہیں کہ ہم ڈائریکٹ اسے کہیں کہ یار آپ ایسا نہ کرو. اور ڈیفینیٹلی اس کے لیے ضروری ہے، کیونکہ باس پہ تو آپ کا کنٹرول نہیں ہے. اس میں پھر اب وہ آ گیا کہ انکنٹرولبل فیکٹرز آ گئے، کیونکہ یو کی ناٹ کنٹرول یور باس. آپ نے یہ کرنا چاہیے، آپ نے اپنے طور پہ یہی کرنا چاہیے کہ آپ ایک ایکچولی میں سر اس کا سر اس طرح ہم یہ جو سیلف بائنس کہتے ہیں اس کا اس طرح بھی ہم ایگزامپل لے سکتے ہیں. ابھی ہمارا چونکہ دسمبر کلوزنگ ہو رہا ہے سر بینک میں ہے نا سر، تو ہم یہ جتنے مطلب سوورینیٹس ہوتے ہیں کہ بھائی میں سر اس کسٹمر سے وہ چیک لاؤں گا، یہ لاؤں گا، وہ لاؤں گا، ڈپازٹ کریٹ کروں گا مطلب دسمبر کے اینڈ میں. ٹھیک ہے سر. اب پھر یہ ہوتا ہے کہ زیادہ تر امپلائی ہم جو ہے یہ اکثر یہ گورنمنٹ کے جو کنٹریکٹر ہے اس پر ہم بلیو کر لیتے ہیں. ان کے چیکس وغیرہ آنے ہوتے ہیں نا سر گورنمنٹ کے اینڈ میں، یعنی آج 26-27 ڈیٹ کو، پھر وہ آ نہیں جاتے. تو اس میں ہمیں یہ سیلف بائنس پھر کیا ہوتا ہے کہ سر یہ گورنمنٹ کی طرف سے سر یہ فیلور ہو گیا، یہ چیک میں پیسے سر وہ نہیں تھے فائنانس کے ساتھ، یہ وہ مطلب 100 بہانے. اب اس میں یہ ایک مینیجر کو اس کی اوور کم اس طرح ہونی چاہیے کہ مینیجر کو کنٹینجنسی پلاننگ کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. ایک امپلائی کو کہتا ہے کہ بھائی یہ گورنمنٹ کے چیک آنے ہیں سر، یہ کریٹ ہوگا تو ہمارا ڈپازٹ اوپر جائے گا. اگر وہ نہیں ہوئے تو اسی کنٹینجنسی پلاننگ یہ ہوگی کہ بھائی اے پلان آپ کا فیلئر ہو گیا تو آپ کے ساتھ بی سی ڈی بھی ہونے چاہیے پلان. مطلب آپ کا فوکس صرف گورنمنٹ کے چیکس پر نہیں ہونی چاہیے، آپ کسی اور مطلب بندے جو ٹریڈر ہیں، جو اور بہت سارے لوگ ہیں، ان پہ بھی فوکس کرنا چاہیے. تو یہ ہم اس طرح کام کر سکتے ہیں سر. اس کو میرا تو سر یہ اس کا وہ ہے. دیکھیں اب میں ایک چھوٹی سی آپ کو عرض کروں سب کو، یہ بیسیکلی آپ دیکھیں نا یہ پرسنالٹی کے ایررز ہیں. دیز آر ناٹ نارمل سچویشنز، یہ پرسنالٹی میں فلا ہوتے ہیں. اب یہ کیوں ایک انڈیویجول ڈیولپ کرتا ہے یہ ایرر، اس کے یہ بھی آئسولیشن میں نہیں کرتا. اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑی ایک سٹوری ہو سکتی ہے. ایک اس کی گرومنگ کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اس کی ڈپرائیویشنز کا پرابلم ہو سکتا ہے، اس کی ویکنسز کا پرابلم ہو سکتا ہے، اس کی کمزوریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے، یا اس کی نیچر کا ایشو ہو جاتا ہے. تو یہ بھی ایک نارمل سچویشن نہیں ہے اور نہ یہ اچھی بات ہے. نمبر 1 رہ گیا آپ نے جو بینک کی ایگزامپل دی کہ کنٹینجنسی پلاننگ. اچھا اس میں ایک دوسری بات ہے، اگر وہ امپلائیز صحیح کام کر رہے ہیں، دے آر ناٹ مطلب بلفنگ دا آرگنائزیشن آن دی پریٹیکسٹ آف چیک ڈیلے ان چیک اور ادر تھنگس، تو پھر تو ڈیفینیٹلی مینیجرس کو ایک اس کے لیے سچویشن لینا چاہیے. لیکن اگر امپلائیز کا ایز اے ہول یہی رویہ ہے، چاہے وہ کام ہو یا نہ ہو، یا اسی طرح سے وہ ٹیک سکسس اور پھر فیلور اور اس طرح، اس کا پھر یہ ہونا چاہیے کہ ان کے لیے لیڈرشپ کی ٹریننگ اور ان کے لیے کاؤنسلنگ اور ان چیزوں کے اوپر. کیونکہ آپ نے اگر امپلائیز کے ساتھ سینسیئر ہو، آپ کس کس کو فائر کرو گے؟ یہ تو کوئی ماڈل نہیں ہے کہ آپ سب کو فائر کر دوں، بلکہ آپ اپنے امپلائیز کو ٹریننگ آپ نے دینی ہے. جس طرح ہم یہ ٹریننگ لے رہے ہیں نا، دیز لیکچرز، آپ اپنے لائف کا ایک ٹریننگ لے رہے ہو، امپروو کر رہے ہو، سمجھ رہے ہو. اسی طرح شارٹ کورسز، شارٹ ٹریننگز اپنے امپلائیز کو دینے چاہیے کہ جی سیلف سرونگ بائس از ناٹ گڈ. یہ ایک کنسسٹنٹ کام نہیں ہے، یہ ایک پرسنالٹی فلا ہے. اٹ از اے پرابلم اینڈ وی شوڈ ایکسکلوڈ اٹ، وی شوڈ اومٹ اور ڈیلیٹ اٹ فرام آور پرسنالٹی. آر یو گیٹنگ می؟ تو یہ چیزوں کے یہی پھر مطلب لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم ٹیکنیکس ہو سکتے ہیں. شارٹ ٹرم ایز پر یور سچویشن کہ آپ اس کو پہلے خود دیکھیں. یہ تو نہ ہو کہ کہیں آپ کے خیال میں یہ سیلف سرونگ بائس ہو، جس طرح آپ نے پرسیو کیا نا کہ مینیجرز وہ یہ کہتے ہیں کہ بینک کے اوپر، گورنمنٹ کے اوپر پورا بوجھ ڈال دیتے ہیں. تو یہ ہم میں سے کسی نہ کسی لیول پہ یہ سیلف سرونگ بائس ایز اے ہول ہے، تو اٹ شوڈ بی ایکسکلوڈیڈ. اور ٹیم اور لیڈرشپ کا کنسپٹ اسی لیے آیا کہ گیو بیک ٹو ادرس. لیڈرشپ کیا کہتا ہے؟ گیو بیک ٹو ادرس.
क्रेडिट लोगों को दो तो वो आपके साथ इसी तरह शामिल होते जाएंगे एज अ स्ट्रेंथ, एज अ पावर. क्लियर? आगे चलें. ओके. Frequently used shortcuts in judging others. अब देखें, these are some shortcuts we usually as a human being, हमें से हर कोई ये shortcuts use करता है for judging others. बड़े इसे कहते हैं jumping to the conclusion. हम बहुत जल्द जंप कर लेते हैं किसी बंदे को जज करने में. देखें जी, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से पहले मैं एक बात आपके हम डिस्कस करें, जहन में भी आपके डाल दूं और हम जरा इसके ऊपर भी जरा बात कर लूं कि जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह मतलब मुझे गुनाहगार ना करे, लेकिन मफहूम इसको इस तरह है कि जी इस तरह ये मैंने इस तरह मफहूम इस तरह कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा जा रहे थे, उनके साथ उनकी ज़ौजा मुतहर्रा थी, तो कोई सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे अंधेरे में, तो उन्होंने उस पर आवाज़ दी कि ये मेरे साथ मेरी अज़वाज मुतहरत है, मतलब कोई और गुमान या शक इस तरह ना किया जाए. तो अब ये लेसन, ये वाक़या ये क्यों हमें इस तरह दिया गया है कि ये इसीलिए कि आप किसी के बारे में जजिंग ना करो. वो क्या कहते हैं कि गुमान ईमान का ज़िया है, गलत गुमानी नहीं करनी. ये तो अभी ये कॉन्सेप्ट्स आए हैं, हेलो इफेक्ट्स, कंट्रास्ट इफेक्ट, सेलेक्टिव परसेप्शन, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पैगंबर आका ने 1400 साल पहले ये बातें हमें बता दी. आप मेरी बात समझ रहे हो? क्यों? क्योंकि उन्होंने उनके डिवाइन नॉलेज और ये अल्लाह ताला की तरफ से. तो कहने का क्या मतलब, ये एक रिलीजियस भी हमारा वो है कि आप किसी को जज करने में शॉर्टकट इस्तेमाल ना करो, ये अच्छी बात नहीं है. अब वो क्या क्या है इस पे जरा ऊपर हम बात करते हैं कि जी क्या वो कॉन्सेप्ट्स हैं. सेलेक्टिव परसेप्शन. पीपल सेलेक्टिवली इंटरप्रेट what they see on the basis of their interests, background, experience and attitudes. हम किसी चीज के बारे में इंटरप्रिटेशन जब करते हैं ना, तो वो हम अपने इंटरेस्ट, बैकग्राउंड, एक्सपीरियंस, एटीट्यूड्स के बारे में करते हैं. सेलेक्टिव परसेप्शन. हमें अगर कोई चीज जरक बरक और लाइटेड और प्यारी कलरफुल नजर आए तो हम क्या कहते हैं, हम उसी के बारे में कहते हैं कि यार ये जो चमक रहा था ये चीज बड़ी प्यारी है. वो कहते हैं ना, जो दिखता है वो बिकता है. अब ये हमारी अपनी पर्सनालिटी, हमारी पर्सनालिटी अगर जरक बरक और मतलब ये है कि लाइटिंग और इन चीजों को पसंद करती हैं, ऐसी चीजों को, ऐसे इंसिडेंट्स को, ऐसे लोगों को, ऐसे प्रोडक्ट्स को, तो हम उसके बारे में हम सिर्फ उन्हीं चीजों के बारे में परसेप्शन बनाए कि यार बड़ा प्यारा है. क्यों? यार इसका कलर मुझे बहुत पसंद आया. क्यों? इसके आपने चेक नहीं किया, आपने इस प्रोडक्ट को टेस्ट नहीं किया, सिर्फ आपने इस पे आपने इसको मोबाइल फोन को पसंद किया कि ये गोल्डन है और इसके ऊपर मतलब ये कि मोनोग्राम जो है वो आपको पसंद है. या मतलब आप कोई भी कपड़ा या आप कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी चीज अगर आप पसंद करते हो या देखते हो या कोई इंसान, तो आप अपने खास किस्म के एक्सपीरियंसेस, अपने एटीट्यूड्स, इंटरेस्ट और बैकग्राउंड को मद्देनजर रखते हुए आप किसी को पसंद करते हो या नहीं पसंद करते. और तो ये क्या है, ये आपने शॉर्टकट लगाया है सेलेक्टिव परसेप्शन की बेस पे यू जज अदर्स. हेलो इफेक्ट. हालो इफेक्ट जो है, हेलो या हालो इफेक्ट इसे कहते हैं ड्राइंग ए जनरल इंप्रेशन अबाउट एन इंडिविजुअल ऑन द बेसिस ऑफ ए सिंगल कैरेक्टरिस्टिक. आप जब किसी को कहते हैं कि यार जी ये जो ज्यादा तेज तेज बोलता है, ये बंदे जो होते हैं ये बड़े बेवकूफ होते हैं, गलत फैसले करते हैं. अब देखिए बहुत से लोगों को आप देखेंगे वो तेज तेज बातें करेंगे तो आप कहेंगे नहीं यार ये मैंने जितने भी लोगों को मेरे उसके साथ रिलेशनशिप हुआ है तेज बोलने वाले, वो बेवकूफ होते हैं. नो दिस इज, या फैट पीपल आर, मतलब ये कि स्टूपिड पीपल. अब ये आपने एक इंप्रेशन डेवलप की है, तो आप हर फैट बंदे को जो देखोगे तो आप उसी हालो इफेक्ट के, नहीं यार ये मोटा है तो ये मतलब ये कि ये इस तरह होशियार नहीं होगा. अब दीज आर सम पर्सनैलिटी या जजमेंटल एरर्स, दीज आर नॉट गुड. ये अच्छे मॉडल्स नहीं है, और अगर हम अभी तक करते भी आ रहे हैं तो दीज आर नॉट गुड. इसके फिर लॉन्ग टर्म में नुकसान होते हैं. या अगर आप किसी को कहते हैं कि जो खामोश होता है या नहीं बोलता, दीज आर मतलब नॉट इंटेलिजेंट, या ये मतलब ये नालायक होते हैं, बोलते ही नहीं है कुछ, तो दिस इज योर हैलो इफेक्ट. हाँ ये भी है, मतलब ये कि तमाम फिर इस तरह के इश्यूज आ जाते हैं. अच्छा जी, कंट्रास्ट इफेक्ट्स. एवल्युएशन ऑफ ए पर्सन्स characteristics that are affected by comparisons with other people recently encountered who rank higher or lower on the same character. अगर आप हर चीज में कहते हो कि नहीं यार ये बंदा मेरे पापा की तरह नहीं है, या ये बंदा मतलब फलां बंदे की तरह नहीं है, शाहरुख खान की तरह नहीं है, या मतलब ये कि ये किसी
اور پرسنالٹی یا کریکٹرسٹکس کے ساتھ ہر ایک چیز میں آپ کمپیریزن کرتے ہو تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر یہ کنٹراسٹ افیکٹس آ جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہو یار یہ بندہ تو میرے فیوریٹ سیلیبریٹی کی طرح نہیں ہے, یو ریجیکٹڈ. یار یہ سیل فون تو اس طرح نہیں ہے جس طرح مطلب میرے بھائی کے ساتھ تھا, لیٹ سپوز. تو ابھی کیا ہے, when you compare the characteristics of someone, an individual with یا compared with another person, جو کہ آپ اس کو ہائی رینک میں رکھتے ہو یا لو رینک میں رکھتے ہو, ایسا بھی ہے. یا یار یہ بندہ تو بڑا مجھے اچھا نہیں لگا, یہ تو اسی طرح کا نالائق تھا جس طرح میں نے اس فلاں بندے کو دیکھا تھا. تو آپ کسی کو ایک اچھے بندے کا رول ماڈل آپ کے ذہن میں جو ہوتا ہے, اور ایک کمزور بندے یا نالائق بندے کا رول ماڈل, آپ ہر ایک بندے کو اس کے ساتھ جج کرتے ہو. یا آپ اس کے ساتھ جج کر کے اس کو اچھا نمبر دیتے ہو, یا اس کے ساتھ جج کر کے کمزور کے ساتھ جج کر کے اس کو لو دے دیتے ہو. تو اب یہ کیا ہے, آپ نے ایویلویشن تو کی, بٹ بیسڈ آن ایک آپ کو آلریڈی ایک جو کرائٹیریا تھا یا ایک جو کمپیریزن آف انڈیویجول تھا, اس کے ساتھ آپ اس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں. Another shortcut, stereotyping. اچھا, ادر اسٹیریوٹائپنگ شارٹ کٹس جو ہیں وہ کیا ہے, اسٹیریوٹائپنگ جو ہم کہتے ہیں نا, جب آپ کی اسٹیریوٹائپ کیا ہوتا ہے, آپ ججنگ سم ون آن دی بیسس آف one's perception of the group to which that persons belong, a prevalent and often useful if not always accurate generalization. For example, آپ کہتے ہیں پٹھان بیوقوف, let's suppose سکھوں کے بارے میں 12 بجے کے بعد ان کا کام نہیں کرتا, یا سکھ ایز اے ہول یہ بیوقوف ہے. اب یہ غلط پرسپشن ہے. یا مطلب یہ کہ پٹھانوں کے بارے میں آپ دیکھیں, ہمارے اپنے ملک میں ہم جب چلے جاتے ہیں, وی ٹیک اٹ ایز اے جوک, مطلب ایک لائٹلی موڈ میں بات کروں گا, کوئی مطلب ریشزم یا مطلب اس کے حوالے سے میں بات نہیں کروں گا. اچھا, آپ دیکھتے ہیں مختلف اس طرح کے پرسپشنز ہیں کہ جو آپ کہتے ہیں کہ شہروں کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بڑے ہوشیار ہوتے ہیں, چالاک ہوتے ہیں, ویری کلیور یا تیز ہوتے ہیں. یہ کیا ہے, اسٹیریوٹائپنگ. آج بھی اگر آپ دیکھ لیں تو پٹھان آگے ہو گئے ہیں, شہر کے والے خود ایڈمٹ کرتے ہیں کہ یار ہم نے اور چیزوں میں پھنس گئے, اب جابز وغیرہ ان چیزوں میں ہائر. تو ابھی کیا یہ اسٹیریوٹائپنگ ہے, اور یہ چند لوگوں کی بیس پہ. اب سکھوں کو آپ دیکھیں نا, دے آر ناٹ مطلب فول, یہ تمام چیزیں غلط ہو گئی. آپ نے کتنا امپیریکل ٹیسٹ کیا اس کا, کتنا آپ نے لوگوں سے انٹرویوز لیے, کتنا آپ نے اس کے ایکسپیریمنٹس کیے کہ وہ بیوقوف ہیں یا ایک گروپ آف پیپل. اچھا, ٹیچرز کے بارے میں کیا ہوتا ہے, آپ جب بھی کہتے ہیں نا کیا کام کرتا ہے فلاں بندہ, جی وہ پروفیسر ہے, آپ کے ذہن میں کیا آئے گا, بڑے بڑے چشمے, اور مطلب یہ ہے کہ ہاتھ میں اس کی ایک چھڑی ہوگی, اور بڑا غصہ ناک ہوگا, اور گالی گلوچ, اور بڑا سخت قسم کا بندہ. یہ کیا ہے, اسٹیریوٹائپنگ. لیکن ایسے نہیں ہے. اچھا, دوسرا جج کے بارے میں آپ کیا کہتے ہو کہ وہ بڑا سیریس, انگریزی میں ایک ایڈیم ہے نا, ایز گریو ایز اے جج, مطلب گریو بڑا سیریس ہوتا ہے, اتنا سیریس, اتنا خاموش, اتنا مطلب یہ ہے کہ ٹھنڈے مزاج کا. تو اب ایسی بات نہیں ہے. دیز آر سم اسٹیریوٹائپنگ. اچھا, پروفائلنگ کیا ہے, a form of stereotyping in which members of a group are singled out for intense scrutiny based on a single often racial trait. Profiling بھی ایک فارم آف اسٹیریوٹائپنگ ہے جس میں ہم ایک گروپ آف پیپل کو سنگل آؤٹ کہتے ہیں. سنگل آؤٹ مطلب اس کی طرف انگلی اٹھانا, ان کو مطلب یہ کہ خاص اس سے علیحدہ کر کے رکھنا, سوچنا, دیکھنا. For intense scrutiny based on single often racial trait. جس طرح میں نے پروفائلنگ میں سکھوں کا کہا نا کہ جی, یا پٹھانوں کا, یا اس طرح اور قوموں کے بارے میں کہ جی اب دیکھیں رشین کہتے ہیں کہ امریکن فولز, امریکن کہتے ہیں کہ برٹش آر فولز. یہ کیا ہے, یہ اسٹیریوٹائپنگز ہیں. اور کسی خاص قوم, نیشنلٹی کے بارے میں, گروپ آف پیپل کے بارے میں آپ کیا کرتے ہو, ایک کوالٹی یا ایک کوالٹی کو لے کر آپ اس کو پروفائلنگ کرتے ہو. امپلائمنٹ انٹرویو. اچھا جی, امپلائمنٹ انٹرویو. پرسپچوئل biases for raters affect the accuracy of interviewers' judgment of applicants formed in a single glance 1 out of 10 of a second. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا, یہ غلط بات ہے کہ جی ایک امپلائر اکارڈنگ ٹو اے ریسرچ اپنے ایک انٹرویوی کو فرسٹ 20 سیکنڈ میں جج کرتا ہے. سو دس از رانگ. یہ کیا بات ہوئی, 20 سیکنڈ میں تو وہ کھانسے گا, صرف 20 سیکنڈ میں تو وہ صرف آنکھیں جھپکائے گا. آپ نے اس میں جج ہی کر لیا اس کو. اور یہ کیا بات ہوئی, جتنے بڑے بڑے اور بینکس کے فراڈز ہوتے ہیں, کارپوریٹ فراڈز ہوتے ہیں,
तो वो कितने लश पश और बड़े सॉफ्ट स्किल्स और अच्छे तरीके से इम्प्रेस करके इंटरव्यूअर को, ना उनका पर्सनालिटी चेक, ना उनका पर्सनालिटी टेस्ट, ना उनका बैकग्राउंड चेक, ना उनका एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन, और फिर आप उसे अच्छे ओहदे पर लेट्स सपोज रख के उन्होंने कॉर्पोरेट फ्रॉड्स किए बजाय उनके कि जिनको आपने फर्स्ट ग्लांस में सेलेक्ट नहीं किया. तो दिस इज आल्सो एन स्टीरियोटाइपिंग when you rate someone in first glance, just out 1 out of 10 seconds, या 20 seconds में. Okay, performance expectations. Sorry, self-fulfilling prophecy. The lower or higher performance of employees reflects preconceived leader expectations about employee capabilities. वो जो आप कहते हैं ना, मैं आपको शर्त दे के बताता हूं कि ये बंदा आगे चल के, फॉर एग्जांपल शासन आगे चल के दुनिया का नाम रोशन करेगा. अब मैंने खैर शासन के बारे में तो मैंने सही कहा है कि दुनिया आगे चल के दुनिया का नाम रोशन करेगा. दुनिया का नाम नहीं रोशन करेगा बल्कि अपने माँ बाप और अपना नाम रोशन करेगा. ठीक है, ऐसा ही है ना. तो अब ये मैंने प्रेडिक्शन दी है, ऐसे कहते हैं प्रोफेसी. आपने पहले से एक बात की है कि जी ये खामखा पूरी होगी. तो अब या मैं कहूं कि जी शासन आप तो मुझे भी शर्माओगे और पूरी दुनिया को भी शर्माओ, तो दिस इज ए रॉन्ग. ये भी एक परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशन के हवाले से गलत बात है कि मैं एक बंदे के बारे में पहले से बता दूं कि ये इसमें ये कैपेबिलिटीज मुझे नजर आ रही हैं और ये करेगा. गलत. ये अब देखें जी, मैं काफी एग्जांपल्स आपको दे सकता हूं. फॉर एग्जांपल बिल गेट्स मैथ्स में और साइंस और इस तरह के एल्गोरिथम और इस तरह के सब्जेक्ट्स में फेल हुआ था काफी मरतबा. स्टीव जॉब्स वो एक नाकाम एम्प्लॉय साबित हुआ. वो अपने ऑर्गेनाइजेशन, जनरल इलेक्ट्रिक का सीईओ, वो अपने ऑर्गेनाइजेशन से निकला, वहां पे उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, दोबारा उसका सीईओ फिर बना और उसने तरक्कियां की. न्यूटन कौन था? आइजैक न्यूटन स्कूल से नहीं जाता था और बाग के नीचे बैठा है, सर एप्पल उसके सर के ऊपर गिरा. इसके मुकाबले में आप देखें ना, थॉमस एडिसन आप देखें, वो एक कौन था? वो एक गरीब बंदा था. उसके बारे में कोई किसी ने प्रोफेसी की कि वो मतलब जाके द इन्वेंटर ऑफ द सेंचुरी बन जाएगा? हाँ, नो. ये परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशंस. आप एक किताब है द रॉग्स टू रिचेस, वो उसके बारे में लिखा है कि कितने गरीब लोग थे जो कि बिलियनियर बन गए और वो गरीब लोग थे. वो जो कहते हैं ना जर्रे से आफताब. तो किसी के बारे में एक एम्प्लॉय, एक लीडर या बॉस अपने सबऑर्डिनेट्स के बारे में जब उसकी परफॉर्मेंस को देखकर एक प्रोफेसी करे कि वो पूरी भी होगी, चाहे वो हाई परफॉर्मेंस की हो या लो परफॉर्मेंस की, प्री कंसीव्ड, तो वो जी एक गलत बात है. इट इज आल्सो personality error, judgmental error. Performance evaluations. Appraisals are often the subjective, judgmental perceptions of appraisals of another employee's job performance. Critical impact on employee. देखिए जी, performance evaluations, appraisals are often the subjective perceptions of appraisers of another's employee. देखिए जी, अब अप्रेजर जो होते हैं सब्जेक्टिव. जब आप किसी के बारे में कहते हो, ये भी मोर और लेस उसी तरह के हैं. जब आप किसी के बारे में जज करते हो उसकी परफॉर्मेंस को, रादर क्वांटिटेटिवली आप सब्जेक्टिवली किसी के बारे में कहते हो यार ये बड़ा अच्छा काम करता है. क्यों अच्छा काम करता है? मैंने इसको देखा है, इसको जब भी मैंने चाय का कहा है, इससे जब भी मैंने कोई टास्क का कहा है, इससे जब भी मैंने किसी ऑफिस के इंपॉर्टेंट काम से कहा है तो इसने अच्छा किया है. अब आप डिपेंड करता है कितनी मरतबा आपने कहा है. आपने अपने 40 साल या 20 साल या 10 साल या 5 साल कैरियर में इस स्पेसिफिक एम्प्लॉयज को एज अ बॉस, स्पेसिफिक एम्प्लॉयज को हार्डली 10 टाइम कहा होगा, लेकिन आपको ये नहीं पता कि इसने जो 100 टाइम्स और इस तरह के ऑर्डर्स किसी और लोगों के ओबे किए, उसमें काफी एरर्स थे, काफी प्रॉब्लम आई, हेस्ट में आया, डर गया, वर्क अंडर प्रेशर हुआ, काम नहीं किया, डिले हुआ, बहाने किए. तो ये क्या होता है? ये भी बड़ी अहम चीज है. जब आप जजमेंटल सब्जेक्टिव तरीके से किसी के बारे में परसेप्शंस डेवलप कर लेते हो और फिर उसकी अप्रेजर्स में भी वो रिफ्लेक्ट कर लेते हो कि ये अच्छा है, तो दिस इज आल्सो एन एरर. प्रॉब्लम, परसेप्शन इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग. जब ये हम करते हैं तो प्रॉब्लम क्या है? परसीव्ड
discrepancy between the current state of affairs and a desired state. Problem ये है कि current state जो रियल नजर आ रहा है या जो रियलिटी में है और जो डिजायर है उसमें कोई कमी, ये एक मसला है. दिस इज अ प्रॉब्लम. रियल और जो डिजायर स्टेट होते हैं अफेयर्स के, उनमें जो डिस्क्रिपेंसी या कमी या लैकनेस या मतलब ये कि शॉर्टकमिंग्स या मतलब ये कि कोई गैप हो, दिस इज अ कॉल्ड प्रॉब्लम. डिसीजंस, choices made from among alternatives developed from data. जब मैं डिसीजन लेता हूँ ना, तो डिसीजन में किसी चीज़ के बारे में लेता हूँ और वो डिसीजंस में क्यों लेता हूँ, बेस्ड ऑन सम डेटा. और जब भी डेटा हो, वो डेटा क्या है, इंफॉर्मेशन है. उसमें मैं अगर क्या कहता हूँ कि जी आई वांट टू आइदर आई शुड प्रमोट या आई वांट टू प्रमोट और डिमोट दैट स्पेसिफिक एम्प्लॉय, सॉरी, तो मैं क्या करूंगा, चॉइसेस. क्या चॉइसेस? मैं देखूंगा डेटा मेरे साथ क्या है. डेटा है उसकी परफॉर्मेंस अप्रेजल्स का, एसीआरस का, उसके टास्क कितने, केपीआईज कितने, माइलस्टोन कितने, टास्क कितने दिए, कितने उसने वो किए, कंप्लीट किए. उसकी बेस पे मैं एक डेटा एक डिसीजन लूंगा, आइदर गुड और बैड. ठीक है. तो अच्छा, परसेप्शन लिंकेज. All elements of problem identification and the decision-making process are influenced by perception. Definitely, perception की based पे ये तमाम चीजें होती हैं. Problem must be recognized, data must be selected and evaluated. आप देख रहे हैं जी कि जब भी मैं perceptions या decision making करता हूँ, तो ये क्या क्या मैं देखता हूँ, problem क्या होता है, decisions what I should take, और परसेप्शन लिंकेज. मैं डिसीजन जब लूंगा तो किस परसेप्शन पे, क्या परसेप्शन होगी मेरी जिसके ऊपर मैं डिसीजन लूं टू सॉल्व द प्रॉब्लम. ये नहीं कि ये इस भी ये चीज पॉइंट अहम है कि whenever I face a problem, और ये प्रॉब्लम क्यों आता है, when reality और expectations इसमें क्या हो, इसमें गैप आ जाए. जब मैं कहता हूं कि सब चीजें ठीक होंगी, दिस इज माई डिजायर स्टेट, लेकिन सब चीजें ठीक नहीं होती, दिस इज रियलिटी. नो, आई फेस ए प्रॉब्लम. फिर डिसीजन क्या करूंगा कि मैं डिसीजन करूंगा कि क्यों ठीक नहीं हो रही है. लेट्स सपोज इस सिचुएशन में मैं एक एम्प्लॉय के बेस पे करता हूं बात, क्यों ठीक नहीं हो रही, तो मैं क्या करूंगा, मैं डेटा कलेक्ट करूंगा, मैं चेक करूंगा, मैं अल्टरनेटिव्स देखूंगा कि क्या क्या हो रहा है, और फिर मैं अपनी परसेप्शन डेवलप करूंगा, और मेरा डिसीजन मेकिंग इन्फ्लुएंस होगा परसेप्शन से. प्रॉब्लम मस्ट बी रिकॉग्नाइज्ड. मुझे प्रॉब्लम्स का पता होना चाहिए. अंग्रेजी में एक इडियम है, द प्रॉब्लम आइडेंटिफाई इज द प्रॉब्लम हाफ सॉल्व्ड. जब तक आपने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई नहीं किया, बिलीव मी, आइदर यू आर ए मैनेजर, आइदर यू आर ए रिसर्चर, आइदर यू आर ए पीएचडी स्कॉलर, you are not identifying the right problem. एक होता है cause, एक होता है effect. If you are focusing on effect, you are ignoring the cause. So you are not reaching मतलब ये है कि to the root cause of that problem. तो लिहाजा problem must be recognized. Data must be selected and evaluated. Data अगर आपने select किया और evaluate नहीं किया, या evaluate किया सही तरीके से select नहीं किया, again problem. So आपका data जो हो, जो whatever data you want to select to solve the problem or to identify the problem or to sort it out, you should be selected very thoroughly and evaluated, ठीक है, meticulously or critically. Rational decision making. The perfect world model. Perfect world model क्या है? Assumes complete information, all options known and maximum payoff. ये सिक्स्थ स्टेप है डिसीजन मेकिंग की. अगर आगे टाइम हुआ वहां पे भी पढ़ लेंगे, लेकिन वैसे मैं बता दूं कि आप इंफॉर्मेशन लेते हो, फिर उसको प्रोसेस करते हो, फिर उसके ऊपर डेलिब्रेशन करते हो, एवेल्युएट करते हो, और फिर उसके ऊपर आप क्या करते हो, डिसीजन मेकिंग करते हो. ये एक रैशनल डिसीजन मेकिंग का मॉडल है. अगर आप सर जी सर ये जो लास्ट वन आपने सर कहा कि प्रॉब्लम और फिर जो आपके साथ डेटा होता है सर, फिर आप डिसीजन मेकिंग करते हैं, परसेप्शन करते हैं सर ना. तो इसमें सर मेरे जो ख्याल है इसमें सर ये है कि जिस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपने डेटा से अल्टरनेट आपके साथ डेटा होगा,
तो जब आपका प्रॉब्लम होगा तो आपके साथ का मतलब बहुत सारा डेटा होगा, तो आपका रिलेवेंट जो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लिया तो उसका जो रिलेवेंट डेटा उसके साथ है, मतलब ये है कि यू हैव टू प्रायोरिटाइज द डेटा। अच्छा डेटा गुड, के साथ काफी होगा उसमें जो ओके मैं एक चीज ऐड कर दूं इसमें। देखिए जी, अभी प्रॉब्लम डिपेंड करता है व्हाट सॉर्ट ऑफ मैनेजरियल प्रॉब्लम यू आर फेसिंग। आप ऑर्गेनाइजेशंस में है ना, तो हम ऑर्गेनाइजेशन की पर्सपेक्टिव से बात करते हैं कि आप प्रॉब्लम क्या फेस कर रहे हो। और प्रॉब्लम कब फेस होती है जब हम अपने इंडिविजुअल्स डिसीजन मेकिंग और परसेप्शन से रिलेटेड बात करते हैं। तो प्रॉब्लम तब आती है जब डिजायर स्टेट और करंट स्टेट इसमें कोई डिस्क्रिपेंसी हो, कोई कमी बेशी हो, सेल इंप्रूव नहीं हो रहे, टर्नओवर ज्यादा हो रहा है, जॉब सेटिस्फैक्शन नहीं है, एब्सेंटीइज्म है, एम्प्लॉयज जो हैं दे आर नॉट विलिंग टू वर्क, जॉब इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उनका बिहेवियरल प्रॉब्लम है, मोटिवेशन प्रॉब्लम, सो मेनी बिहेवियरल प्रॉब्लम्स, बिकॉज वी आर डीलिंग विद कंज्यूमर बिहेवियर और हम ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर, हम एक ऑर्गेनाइजेशंस की बात करते हैं। तो उस हवाले से मैं आपको ये बता रहा हूँ कि प्रॉब्लम हमें तब आती है जब डिजायर स्टेट्स और करंट स्टेट्स ऑफ अफेयर्स में डिस्क्रिपेंसी, शॉर्टेज, लैक हो कुछ। क्लियर? इसमें सारी समझ गए? यस सर। अब डिसीजंस में क्या करूंगा? डिसीजंस में आइसोलेशन पे, इंडिविजुअली या एक सिंगल पॉइंट या एक सिंगल फेस पे मैं डिसीजन, एक सिंगल ऑप्शन को लेके मैं डिसीजन नहीं करूंगा। हायर और फायर या डू और नॉट डू, ये रेशनल नहीं है। मैं देखूंगा कि डेटा जो मैंने कलेक्ट मुझे आया है किसी भी स्पेसिफिक चीज पे आया, एब्सेंटीइज्म है या टर्नओवर है या कुछ भी है, मैं उसके बेस पे क्या करूंगा, क्या डिसीजंस लूंगा, तो मेरे साथ क्या चॉइसेस हैं, किस किस्म के, और वो चॉइसेस आएंगे मेरे साथ डेटा पे, और ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे। इनको मैं ट्रेनिंग दूं, इनको मैं क्या करूं, ये टर्नओवर का इशू है या उनकी सैलरी का प्रॉब्लम है या उनके जॉब डिस्क्रिप्शन का प्रॉब्लम है या मेरे मैनेजरियल स्टाइल का प्रॉब्लम है, इट डिपेंड्स। मैं जब किस चीज के बारे में डिसीजन लूंगा तो आई विल कीप इन माइंड, आई विल टेक इनटू अकाउंट द चॉइसेस। और दूसरी चीज क्या है, और ये तमाम चीजें मैं किस पे, फॉर डिसीजन मेकिंग, परसेप्शन लिंकेज। डिसीजन मेकिंग में कब करूंगा? डिसीजन मेकिंग में तभी करूंगा जब मैं एक परसेप्शन डेवलप करूं, क्योंकि जिस तरह ये आपके सामने है कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस और प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन, ये दोनों चीजें इन्फ्लुएंस होती हैं परसेप्शन से। और परसेप्शन में क्या आता है? आपका प्रॉब्लम को रिकॉग्नाइज करना, डेटा का एनालाइज करना, सिलेक्शन। तो कहने का क्या मतलब, whenever I take decision it should be very rational, it should be based on some choices, definitely आपके साथ choices हों। और क्यों ये तमाम चीजें रैशनैलिटी आएगी? क्योंकि डेटा होगा, आप डिलिबरेशन करोगे, इसी तरह आप प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे। आर यू गेटिंग मी? एब्रप्टली या उसी तरह ऑन whimsicals जो है, आप अपने वेम्स पे, अपने अपने सोच, अपने अपने थिंकिंग पे, अगर आप विदाउट एनी कंक्रीट एविडेंस, विदाउट एनी एम्पेरिकल डेटा इंफॉर्मेशन अगर आप डिसीजन लेते हो, तो वो तो फिर प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं होगा। हमारे मुल्क में कितनी रिसर्चेज होती हैं, कितना डेटा कलेक्ट किया जाता है, कितने रिसर्चर्स इन्वॉल्व होते हैं, हम कितना, लेकिन मसला क्या होता है, वी फर्स्ट ऑफ ऑल वी डू नॉट आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। जब प्रॉब्लम ही सही आइडेंटिफाई नहीं हुआ तो आप बेशक डेटा लो, बेशक आप साइंटिफिकली अप्लाई करो, बेशक आप मॉडलिंग करो, लेकिन आपका प्रॉब्लम तो उसी तरह रहेगा। तो बोथ आर रिलेटेड, बोथ आर इंपॉर्टेंट, एंड बोथ आर इन्फ्लुएंस्ड बाय योर परसेप्शन। क्लियर? यस सर, क्लियर। श्योर? शुड वी गो अहेड? थैंक यू सर। सर ओके, मतलब ये तमाम चीजें मैं इस स्पेस पे आपको कह रहा हूं ना कि मैंने अक्सर देखा है, वी फोकस ऑन इफेक्ट, वी इग्नोर द काज। तो इफेक्ट ठीक है, वो भी जरूरी है, लेकिन असल चीज है कि व्हाट इज द काज ऑफ ए प्रॉब्लम। तो वी शुड फोकस। अच्छा देखिए, डिसीजन मेकिंग मॉडल्स इन ऑर्गेनाइजेशंस, रेशनल डिसीजन मेकिंग,
जिस तरह से मैंने कहा ना कि 6 स्टेप्स हैं, उसमें वो भी हम डिटेल में इंशाल्लाह पढ़ेंगे कि जी आप इंफॉर्मेशन को गैदर करते हो, फिर उसको प्रोसेस करते हो, इसको एनालाइज करते हो, फिर उसके ऊपर डिलिब्रेशंस करते हो, थिंकिंग करते हो, देन यू टेक सम डिसीजंस. तो ये क्या होता है, ये आपका रैशनल डिसीजन मेकिंग होती है. बाउंडेड रियलिटी, द रियल वर्ल्ड मॉडल seeks satisfactory and sufficient solutions from limited data and alternatives. अच्छा देखिए, bounded reality seeks satisfactory and sufficient solutions from limited data and alternatives. अच्छा देखिए, ये भी अब डिपेंड करता है कि हम डिसीजन मेकिंग मॉडल्स हैं बेसिकली, जरूरी नहीं है कि तमाम ही अप्लाई होंगे और हर जगह पर ये उसी तरह का सेम रिजल्ट्स देंगे. बाउंडेड रियलिटी मॉडल क्या होता है, द रियल वर्ल्ड मॉडल से इस रियल वर्ल्ड मॉडल का नाम भी कहते हैं. और इसमें क्या होता है, वी सीक्स satisfactory and sufficient solutions from limited data and alternatives. अगर डेटा हमारे साथ लिमिटेड हो और चॉइसेस भी हमारे साथ कम हो, तब भी हम satisfactory and sufficient solutions उसका हल निकाल सकते हैं. लेकिन ये बेस करता है सिचुएशंस पे, किस किस्म की ऑर्गेनाइजेशंस में आप काम करते हो, कितना टाइम है आपके साथ, हाउ मच एक्सपर्टीज यू हैव, हाउ मच एक्सपीरियंस यू हैव, और किस तरीके से आप, मतलब ये कि आपके साथ रिसोर्सेज हैं और क्या प्रॉब्लम क्या है बेसिकली, और दूसरी बात ये कि कल्चरल ऑर्गेनाइजेशनल सेटिंग क्या है. तो ये भी एक मॉडल है, डिपेंड करता है. और मेरा ख्याल है कि हम तो ज़्यादा से ज़्यादा अक्सर अगर हम अपने मुल्क की बात कर लें तो हम, मेरा ख्याल है कि हम इस बाउंडेड रियलिटी पे ही काम करते हैं, क्योंकि हमारे साथ और ऑफन इट वर्क्स. मतलब ये कि ज़रूरी नहीं है कि ये बड़े लेवल पे भी यही काम हो. जब किसी मुल्क का बजट बनाना हो या किसी मुल्क के इकोनॉमिक डेवलपमेंट या उसकी ग्रोथ या उसके प्रॉस्पेरिटी का अगर आप सोचें, तो उस पर मेरा ख्याल नहीं है कि वो बाउंडेड रियलिटी और के ऊपर ही आप काम करो. लेकिन यस, अगर कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे यू हैव द कमांड, यू हैव द नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, और आपके साथ टाइम भी कम है और आपके साथ मतलब चॉइसेस भी कम है, तो आप क्या कर सकते हो, एट टाइम्स समवन या यूजुअली पीपल गो टू बाउंडेड रियलिटी मॉडल. Intuition, a non-conscious process created from distilled experience that results in quick decision. देखिए, intuition बहुत अहम चीज, आपकी sixth sense से related मैं ये कहूँगा. Relies on holistic associations, effectively charged, engaging the emotions. साइकोलॉजिस्ट इसको बहुत ज्यादा वेटेज देते हैं कि जी इंट्यूशन ये ब्रेन पावर, माइंड का एक माइंड का पावर, या जो कहते हैं ना माइंड चेंजर, या क्या कहते हैं माइंड से रिलेटेड अगर आप देख लें, ब्रेन पावर जिसे हम कहते हैं, तो इसके ऊपर काफ़ी इस कॉन्सेप्ट्स के ऊपर साइकोलॉजिस्ट, साइंटिस्ट्स और इवन मतलब ये कि मूवीज फिक्शन, इस पे भी काफ़ी काम हुआ है कि जी किस तरीके से आप एक ब्रेन पावर को यूज करके आप क्या करते हो, आप अच्छे रिजल्ट्स के साथ क्विक डिसीजंस करते हो. लेकिन अब ये भी डिपेंड करता है, जरूरी नहीं है कि हर एक की इंट्यूशन इतनी स्ट्रांग हो, लेकिन इंट्यूशन एट टाइम्स हेल्प्स यू टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स, बिकॉज, और ये तभी होगा जब आप डीप इमोशंस, इमोशनली स्टेबल लोग हों, स्टेबल मैनेजर हों और इमोशनली इंटेलिजेंट हों, तो तभी आप इन तमाम चीज़ों को लेकर आप एक साउंड डिसीजन कर सकते हो. आर यू गेटिंग मी? और करते भी हैं. खैर, इंट्यूशन को हम यूज करते हैं, ऐसा भी नहीं है कि वी एक altogether ignore it. At times we go for rational decision making, at times we go for intuition, at times we go for bounded reality. हम मिक्स भी चला सकते हैं और करते भी हैं, लेकिन ये चीजें सेपरेट इसलिए की हैं कि these are some separate models. ओवर कॉन्फिडेंस बायस. अच्छा, कॉमन बायसेस एंड एरर्स इन डिसीजन मेकिंग, जिस तरह हमने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा ना कि ये डिसीजन मेकिंग होती है मॉडल्स, लेकिन इस डिसीजन मेकिंग में भी कुछ बायसेस हैं. कौन सा? ओवर कॉन्फिडेंस बायस. ये मेरा ख्याल है हमारी सोसाइटी में बहुत ज्यादा है. ओवर कॉन्फिडेंस, बिलीविंग टू मच इन आवर ओन एबिलिटी टू मेक गुड डिसीजंस, स्पेशली व्हेन आउटसाइड ऑफ ओन एक्सपर्टीज. देखें, हम अपने आप पे बाज़ औक़ात इतना बिलीव करते हैं, इतना ट्रस्ट करते हैं, अच्छी बात है, कॉन्फिडेंस इज गुड, बट ओवर कॉन्फिडेंस एट टाइम इज नॉट गुड. फॉर एग्जांपल, आप कहते हैं कि जी एक सब्जेक्ट बहुत इजी है, मैं टाइम पे कर लूंगा, बिकॉज आई नो, मुझे सब चीज़ों का आता है, आई नो, आई हैव अ ट्रस्ट ऑन इन माई सेल्फ. लेकिन वो
फिर ऐसा हो जाता है कि आप पढ़ ही नहीं लेते और विदाउट प्रिपरेशन चले जाते हो किसी एग्जाम में, किसी पेपर में, और फिर आपसे कोई फॉर्मूला या कोई अहम चीज़ जो कि आपको देखना था आपके माइंड में रहे, वो अब रह जाता है, रिजल्टेंटली आप एवरेज या पुअर मार्क्स ले लेते हो। तो ये भी एक बायसनेस है। और सेम इज द केस विद योर डिसीजन। अगर आप किसी एम्प्लॉयज़ के हवाले से, अपने करियर के हवाले से, ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी फील्ड या किसी भी वर्क सेटिंग से रिलेटेड आप कोई भी डिसीजन लेते हो और वो आपके ओवर कॉन्फिडेंस के बेस पे होता है कि आई विल फुलफिल द टारगेट, एनुअल टारगेट मैं 1 महीने के अंदर कर लूंगा। इट रिक्वायर्स प्रिपरेशन, इट रिक्वायर्स एक्सपर्टीज, इट रिक्वायर्स हार्ड वर्क, और आप कहते हो कि नो आई हैव अ कॉन्फिडेंस, तो ये फिर एक ओवर कॉन्फिडेंस बायस। सो मेनी एग्जांपल्स आपके साथ होंगी। इफ यू वांट टू शेयर समथिंग यू कैन आल्सो ऐड, और मैं आपको जरा टाइम दूंगा। फर्स्ट लेट मी कंप्लीट एंकरिंग बायस। और ओके जी, एंकरिंग बायस, using early first received information as the basis for making subsequent judgments. अच्छा देखिए जी, जब भी आप किसी जजमेंट के बारे में फर्स्ट इंफॉर्मेशन जो आपके पास आ जाए उसी के बेस पे आप डिसीजन लेते हो। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी कहे कि जी आप कंप्यूटर लेना चाहते हो, लेट्स सपोज, और आपसे कोई कहे कि जी कंप्यूटर किस मार्केट से मैं लूँ, आप ये सोच रहे हो किस मार्केट से या किस सेंटर से या किस इलाके से, और आपको कोई कहे कि फलां XYZ सेंटर या गुलजीज सेंटर जो है प्लाजा, यहाँ पे कंप्यूटर अच्छे नहीं होते, यहाँ पे फ्रॉड होता है, या यहाँ पे मतलब क्वालिटी उनकी अच्छी नहीं होती है जो भी। तो आपको ये फर्स्ट इन्फॉर्मेशन ले ली और आपने उसी इन्फॉर्मेशन के बेस पर रिजेक्ट कर दिया। फॉर एग्जांपल आपको कोई कहे कि आर्मी जाओ, और आपने किसी से सुना हो या उसी को आपने बस कंप्लीट कर लिया हो कि नहीं जी आर्मी में मत जाओ, वहाँ पे बड़ी टफ लाइफ है। नाउ दिस इज एंकरिंग बायस। आपको कोई कहे कि जी आपकी मैं पोस्टिंग कर देता हूँ दूर दराज के इलाके में एज अ मैनेजर, तो आपको कोई फर्स्ट इंफॉर्मेशन ये आए कि जी कोई किसी दोस्त से, किसी कोलीग से, इवन पेरेंट्स से, अपने घर से, फैमिली से, कि यार जी यहीं पे आप प्रमोशन ना लो, हेड ऑफिस में रहो, ये आपके लिए फायदा है, बजाय कि आप प्रमोशन लेके दूर चले जाओ, आपका बड़ा नुकसान होगा, फैमिली लाइफ डिस्टर्ब होगी। तो अब आपने एवेल्युएशन नहीं की and you go for that decision based on your first received information. There are so many examples in our life on which we take decisions, we take some judgments on the basis of anchoring bias. Taking the example of 2018 election सर, जो हमारा डिसीजन था हमने वो अर्ली इंफॉर्मेशन के बेस पे लिया था ना, जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की थी। Okay, anchoring bias, confirmation bias, selecting and using only facts that support our decision. आप देखते हैं ना, हम लाइफ में हमेशा ज़रूरी नहीं है कि हम मतलब अक्सर वो सेलेक्टिव फैक्ट्स, और कौन से फैक्ट्स जो कि हमारे डिसीजन को सपोर्ट कर सके, तो ये कंफर्मेशन बायस होता है। वी टेक दोज फैक्ट्स, फॉर एग्जांपल जब मैं कहता हूँ कि जी चाइनीज़ रेस्टोरेंट में खाना अच्छा है, क्यों अच्छा है? क्यों इसलिए अच्छा है कि मैं चूँकि डाइटिंग कर रहा हूँ और वेट भी मेरा लॉस हो रहा है, तो इस वजह से भी, दूसरा उसमें कैलोरीज भी कम है, तो इसलिए मैं कहता हूँ कि चाइनीज़ इज़ गुड। अब ये मैंने डिसीजन ली, लेकिन वही डिसीजन जो मैं चाहता हूँ, लेकिन इसके मुकाबले में शासन मुझे कहेगा या यासीन कहेगा कि नहीं सर, चाइनीज़ नहीं बल्कि मैं किसी दूसरे रेस्टोरेंट जाऊंगा खाने के लिए जहाँ पे कढ़ाई हो या वो हो, क्योंकि कढ़ाई जो है उसमें मिर्चें होती है, मिर्चें मेटाबॉलिज्म प्रोसेस को हाई करता है। हाँ, अब ये क्या है? दीज आर योर कंफर्मेशन बायस, यू टेक सम। अच्छा, तो इस तरह जब मैं कहता हूँ कि मैं एक एम्प्लॉयज को प्रोमोट करना चाहता हूँ, शासन को आई वांट टू प्रोमोट, व्हाई आई वांट टू प्रोमोट? बिकॉज शासन बड़ी हम्बल तरीके से बात करता है, अच्छे तरीके से मेरा जी जान करता है, या मतलब ये कि बड़ी उसकी सॉफ्ट स्किल्स बड़ी अच्छी हैं, और दूसरी बात ये कि ये बिजनेस जॉब से ज्यादा मेरे पर्सनल काम करता है। अब ये मेरा क्या है? दिस आर माय कंफर्मेशन बायस। मैं इसको प्रोमोट कर रहा हूं उन फैक्ट्स पे जो मैं पसंद करता हूं। मैं ये नहीं देखता कि ये टास्क इंप्रूव नहीं करता, कंप्लीट नहीं करता, ये अपने KPIs, एनुअल परफॉर्मेंस
جو اس کے کی انڈیکیٹرز ہیں ان کو یہ کمپلیٹ نہیں کرتا. لیٹس سپوز یہ نہیں ہے کہ یہ کر رہا ہے, میں اس ایگزامپل دی ہے, ہی از اے ویری بریلینٹ پرسن. تو اب یہ تمام چیزیں کیا ہے؟ دیز آر کنفرمیشن بائس. اویلیبلٹی بائس, emphasizing information that is most readily at hand, recent or vivid. اچھا, وہی انفارمیشنز اسی پہ میں فوکس کرتا ہوں جو ریڈلی اویلیبل ہو میرے ساتھ, ریسنٹ اینڈ ویوڈ, تازہ رپورٹ, تازہ انفارمیشن. مجھے زیادہ ڈھونڈنے, زیادہ بھاگ دوڑ کرنے, یا مطلب یہ کہ اس کے اوپر فوکس کرنے, یا اس کی سرچ کرنے, یا اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. فار ایگزامپل آئی گو فار سم شاپنگ, یا آئی گو فار اچھا دیکھیں اینول ACRs میں نارملی یہی ہوتا ہے جی. سارا سال ایک امپلائی, یہ مطلب میں جنرلی آپ کو بتاؤں, سارا سال ایک امپلائی اچھے کام کر لیتا ہے, بڑا پروموشن, بڑے ہیلپ کرتا ہے, بڑا پرفارمنس شو کرتا ہے, لیکن آخری جنوری یا دسمبر یا جب بھی ایک آرگنائزیشن میں انکریمنٹ لگتا ہے, یا جون جولائی میں, تو وہ کیا کہتا ہے, یار وہ اچھا ذرا دکھاؤ کیا ہوا جی. فار ایگزامپل مسٹر XYZ جو ہے وہ اس نے آج جھگڑا کیا. کیوں جھگڑا کیا ہے پتہ نہیں, اس نے کینٹین میں جھگڑا کیا, یا جو بھی ہے امپلائی. ٹھیک ہے یار, اس کے پرفارمنس اپریزل جو ہے اس کو برا دے دو, بیڈ, ریسنٹ اینڈ ویوڈ انفارمیشن. تو اب یہ کیا ہوتا ہے, اٹ شوز کہ یو ٹیک ڈیسیژنز آن دی بیسس آف ریسنٹ اینڈ ویوڈ انفارمیشن. یا آپ مطلب یہ کہ کوئی سلیکشن کرتے ہو سیل فون کی, آپ کہتے ہو کہ جی میں نے موبائل خریدنا ہے اور اچھا ہو, اس کے لیے اچانک ہی فیس بک پہ یا سیل فون پہ کسی سے بات کرو, ریلیٹیو سے, اس نے آپ کو فون کیا اور بتایا کہ جی کیا کر رہے ہو یار, بس ویسے موبائل لینے کا سوچ رہا ہوں, اور وہ کہو کہ وہ آپ کو کہے کہ ٹیکنو لو یا اوپو لو, بہترین ہے, اور آپ کہتے ہیں زبردست یار, میرے دوست نے کہا اوپو, آئی شوڈ گو فار اٹ. ناؤ دیز آر some availability biases which we usually take. Okay, so if you have any sort of questions related to this, so the forum is open to have question answer.